बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। आपको बताएं कि आज कुछ हमने ख़बर जो शामिल करनी है वो कौमी सलामती कमेटी के इजलास के हवाले से हमने बात करनी है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत कौमी सलामती से मुताल्लिक़ इजलास के एलामिया में बताया गया है कि शुरका को कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी कि TTP के साथ होने वाली बातचीत पर भी ब्रीफिंग दी गई है, जबकि सियासी क़यादत ने मामलात से निमटने की हिकमत अमली और पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया है। कौमी सलामती के मामले पर सिक्योरिटी का इजलास वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें इजलास में अस्करी क़यादत, पार्लिमानी जमातों के सरबराहान, वज़रा, अरकान कौमी असम्बली और सेनेट और दीगर हुकाम शरीक हुए। कौमी सलामती के ज़िम्मेदार अदारों की जानिब से मुल्की सलामती की मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग भी दी गई है। इजलास को मुल्क की दाखिली और खारजा सतह पर लाहिक ख़तरात और तदारुक के लिए कौमी सलामती के ज़िम्मेदार इदारों की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात से आगाह किया गया है। इजलास के शुरका को कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP के साथ होने वाली बातचीत के बारे में भी तफसीलात से आगाह किया गया है। इजलास को ये भी बताया गया है कि अफ़गान हुकूमत की सहूलतकारी से कलअदम TTP के साथ बातचीत का अमल जारी है, जिसमें हुकूमती क़यादत में सिविल और फ़ौजी नुमाइंदों पर मुश्तमिल कमेटी नुमाइंदगी करते हुए आईन पाकिस्तान के दायरे में बातचीत कर रही है, जिस पर हतमी फ़ैसला आईन पाकिस्तान की रोशनी में पार्लियामेंट की मंजूरी मुस्तकबिल के लिए फराहम करदा रहनुमाई और इत्तेफ़ाक़ राय से किया जाएगा। नाज़रीन, इजलास को पाकिस्तान अफ़गानिस्तान सरहद पर इंतज़ामी उमूर के बारे में भी आगाह किया गया है। इजलास को ये भी आगाह किया गया है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के लिए नहायत ज़िम्मेदाराना और मुस्बत किरदार अदा किया है। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपना तामीरी किरदार जारी रखेगा। इस उम्मीद का भी इजहार किया गया है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हरगिज़ इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। इजलास में करार यह भी दिया गया है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में पाकिस्तान की काविशों और क़ुरबानियों को दुनिया ने तस्लीम किया। पाकिस्तानी कौम और अफवाज पाकिस्तान की बेमिसाल कुर्बानियों के बदौलत मुल्क भर में रियासती अमलदारी, अमन की बहाली और मामूल की ज़िंदगी की वापसी को यकीनी बनाया गया है। पाकिस्तान के किसी हिस्से में भी मुनज़्ज़म दहशतगर्दी का कोई ढांचा बाकी नहीं रहा। इजलास के बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि कौमी सलामती कमेटी इजलास में अस्करी और सियासी क़यादत ने शिरकत की है। सलामती कमेटी इजलास को हम कौमी मामलात पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। इजलास में कलअदम TTP और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ऐवान को एतमाद मिलेंगे। वज़ीर दाखिला ने मज़ीद बताया कि कलअदम TTP से मुज़ाकरात कानून और आइन के मुताबिक होंगे। कौमी सलामती कमेटी के ऐसे इजलास अब हुआ करेंगे। कौमी सलामती कमेटी के हवाले से अरकान पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाएगा। उन्होंने ये कहा कि आसिफ अली ज़रदारी और बाकी जमातों की लीडरशिप मौजूद थी। अस्करी क़यादत ने कम्प्रिहेंसिव ब्रीफ किया, किसी चीज़ की डिमांड नहीं की। आसिफ ज़रदारी ने कहा कि डायलाग होना चाहिए। आसिफ ज़रदारी की तजावीज़ थी सारा मामला पार्लियामेंट को ऑनरशिप देनी चाहिए। इजलास में डायलाग से मुताल्लिक कोई एतराज़ नहीं आया। ये सारा कुछ कानून के मुताबिक ही होगा, कानून के बाहर कोई मामलात नहीं होंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अरकान पार्लियामेंट को एतमाद में लेने के लिए पार्लिमान का इन कैमरा इजलास तलब किया जाएगा। पार्लियामेंट गाइडेंस देगी, इसी तनाजुर में मामलात आगे बढ़ेंगे। अगर कोई मुल्क के कानून को तस्लीम करता है तो पहले सरेंडर करेगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पर तनकीद करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला ने यह कहा कि अमेरिका से शुरू होकर न्यूट्रल पर आ गए हैं। इमरान ने कहा कि न्यूट्रल ने कहा है कि शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनाएंगे। आप इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म थे, आपको शर्म आनी चाहिए। इमरान खान खुद फैसला करें कि खुर्रम दस्तगीर या साजिश वाली बात दुरुस्त है। उन्होंने कहा कि ये इमरान खान के हवाले से कहते हैं कि ये खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि अगर इमरान खान साहब होते तो हम सब जेलों में होते। ये वाला बयान की बात की गई है कि इमरान खान साहब ये बताएं कि खुर्रम दस्तगीर वाला बयानिया ठीक है, जो बात की वो ठीक है, या साजिश वाली बात ठीक है। उन्होंने कहा कि इमरान खान सियासी तौर पर ज़िंदा रहने के लिए आए रोज़ नए शोशे छोड़ते रहते हैं। राना सनाउल्लाह यू टर्न माहिर से पूछा जाए अमरीकी साजिश का बयानिया कहाँ गया। उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान साहब हैं
ان سے پوچھیں کہ اب جو ہے امریکی سازش کا بیانیہ کس سائڈ پہ چلا گیا ہے، کیوں آپ خاموش ہو گئے ہیں؟ گزشتہ حکومت نے 4 سال لوٹ مار کا بازار گرم رکھا ہے، یہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں۔ برطانیہ نے منی لانڈرنگ کی 50 ارب روپے کی رقم پاکستان کو واپس لوٹائی۔ عمران خان نے 5 ارب لے کر برطانیہ سے ملنے والے 50 ارب اسی شخص کو لوٹا دیے ہیں۔ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی سے 458 کنال اراضی حاصل کی گئی ہے۔ کس کھاتے میں القادر یونیورسٹی کو زمین دی گئی؟ 50 ارب کا فائدہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کو دیا گیا ہے۔ معیز انٹرپرائزز میں بھی ان کے فرنٹ مین کا نام نکلا ہے۔ اگر نیب ترامیم کا فائدہ ہونا ہے تو آپ کے لوگوں کو ہونا ہے۔ اگر نیب قوانین سے کوئی نہیں پکڑا جائے گا تو آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کیونکہ گزشتہ روز جو رانا ثناءاللہ نے کہا، شاہد حقان عباسی کہتے تھے کہ پریس کانفرنس کے دوران کہ نیب کو ختم ہونا چاہیے، یہ کرپٹ ادارہ ہے، یہاں پہ کوئی فائدہ نہیں ہے نیب کا، تو اسی حوالے سے یہ بھی رانا ثناءاللہ بھی کہتے ہیں کہ اگر نیب ترامیم کا فائدہ ہونا ہے تو آپ کے لوگوں کو ہونا ہے، یعنی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر نیب قوانین سے کوئی نہیں پکڑا جائے گا تو آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پچھلے 2 سے 3 دن سے عمران خان نیب ترامیم پر بات کر رہے ہیں۔ عمران خان کا امریکی سازش کا بیانیہ کدھر گیا؟ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان جو امریکی سازش کہہ رہے تھے کہ سائفر کے حوالے سے کہہ رہے تھے، رجیم چینج کے حوالے سے بات کر رہے تھے، سازش کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اب وہ نیب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ کہاں پہ گیا آپ کا بیانیہ؟ 3.5 سال میں کسی کیس میں کچھ ثابت نہیں ہوا، یہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں۔ شہباز شریف کے خلاف کون سے 70 کیسز ہیں؟ عمران خان نے خود ہی کیسز کی تعداد 70 بنا لی ہے۔ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے، 70 کیس کہاں سے؟ عمران خان صاحب تو خود ہی یہ کیس بنا رہے ہیں۔ طیبہ گل سابق چیئرمین نیب کے حوالے سے ہراسگی کا کہہ چکی ہیں۔ یہ جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی عمران خان صاحب کے دور میں طیبہ گل کی اور سابق چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال صاحب کے حوالے سے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر انہوں نے دباؤ ڈال کے اپنی مرضی کی یعنی کہ فیصلے لیتے رہیں۔ سابق چیئرمین نیب کو دباؤ میں لا کر مرضی کے فیصلے لینے کی کوشش کی گئی ہے۔ پچھلی حکومتوں کے حوالے سے کہا گیا ہے، عمران خان صاحب کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ نیب کا غلط استعمال کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ عمران خان اداروں کو مس یوز کرتے رہے، جو چیز 3.5 سال ثابت نہیں کر سکے اب کیا کریں گے؟ ریٹائرڈ ججوں کو احتساب عدالت میں لگانے کا مقصد انتقام کے ایجنڈے کو آگے بڑھانا تھا، کیسز کو جھوٹا ثابت کرنا ہماری آئینی حق ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جن ووٹوں سے عمران خان آئے انہی ووٹوں سے شہباز شریف بھی وزیر اعظم بنے ہیں۔ راجہ ریاض نور عالم پچھلے 2 سال سے عمران خان پر تنقید کر رہے تھے۔ نیب ترامیم پر بیانیہ بنانے کی ناکام کوشش کی گئی ہے۔ کہا کہ نیب ایکٹ کا پہلے جائزہ لے لیں۔ 80% ترامیم تحریک انصاف کی حکومت خود آرڈیننس میں لے کر آئی تھی۔ نیب 90 دن کا ریمانڈ لیتا تھا۔ نیب بتائے کون سے سیاستدانوں سے کتنے پیسے وصول کیے ہیں؟ نیب نے جو پیسے ریکور کیے ہاؤسنگ سوسائٹیوں سے کیے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ عدالت نے کئی فیصلوں میں نیب کو کالا قانون کہا۔ قومی احتساب بیورو میں 90 دن ریمانڈ کے باوجود چالان پیش نہیں کیا جاتا تھا۔ ہم تو بھگت چکے ہیں۔ نیب قانون کو ہم نے اپنے لیے ٹھیک نہیں کیا۔ اسلامی نظریاتی کونسل اور عدالت کی بھی تجاویز تھی۔ نیب قوانین پر کاروباری طبقے بیوروکریٹس کو اعتراضات تھے۔ ضمانت کا اختیار عدالت کو دیا گیا ہے۔ نیب ایک آزاد ادارہ ہے۔ آنے والے 1-2 روز میں چیئرمین نیب کا فیصلہ ہو جائے گا۔ نیا چیئرمین نیب ادارے کے اندر خرابیوں کو بھی دور کرے گا۔ کل جو شاہد حقان عباسی صاحب کہتے تھے کہ یہ کرپٹ ادارہ اس کو ختم ہونا چاہیے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نیب ایک آزاد ادارہ ہے اور اس میں جو نیا چیئرمین ہوگا ادارے کے اندر خرابیوں کو بھی دور کرے گا۔ یہ رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔